हाय फ्रेंड्स, आई बैक। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी, ये जो फारूक को अपने घर में बुला रही हो और बुला के दिखा रही हो, तुम्हारी ऑडियंस नहीं पसंद करते हैं, क्योंकि यहाँ पे फारूक के साथ झगड़ा झगड़ा चल रहा है यूट्यूब पे ना। तो इतने दिन के लिए बिल्लो को भेज दिया करो फारूक के घरे। बिल्लो को भेजो, अपने और बच्चों में भी जाए। तुमने ज़बरदस्ती खींच के जो रखा है, शर्म कर नालायक। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी, लोग इसको कमेंट में पहले कहते थे अपने घर में कोसर को मत आने दो, वो तुम्हारी सौतन है, तुम्हारी कभी नहीं बनेगी। ये तो पैसा भी इस कोसर पे खर्च करती है। मैं नहीं बोल रही हूँ भाई, तुम सब लोग बोल रहे हो कि सट्टू कोसर पे अपना पैसा खर्चा करती है। क्यों करती है? इतने में नहीं पता चल रहा है तुम लोगों को कि क्यों करती है? सौतन पे कौन पैसा खर्चा करता है? वो इसके लिए इसके ड्रामा में काम करती है तो ये पैसा लगाती है उस पर। वहीं पे बात ही ख़त्म हो जाता है, ख़त्म, खलास। हर 4 दिन बाद कोसर के बुराइयाँ आके करती थी और उस पर पैसा भी लगाती थी। कोई ज़बरदस्ती तो नहीं है। जिस तरह से वो घोचू के साथ बातें करती है सट्टू लिहाज में, साफ पता चलता है कि घोचू के कोई औकात नहीं है घर में। तो घोचू के इतना हिम्मत भी नहीं है सट्टू को मार ढपट के कोसर पे खर्च करवाना। तो ये जो कोसर पे खर्च कर रही है, वहीं पे साफ पता चल रहा है कि वो कोई सौतन सौतन नहीं है। जिस तरह से सट्टू सबको ड्रामा में बांध के दुश्मन दुश्मन वाला खेलती थी, फिर वो इंसान घर में आता था उन्हें छुपा देती है, वही तरह इसने बिल्लो रानी के साथ करवा दिया गुल्लू के साथ। अब ये बिल्लो रानी अपने घर जाएगी कैसे? गुल्लू के पास कैसे जाए? यहाँ तो दुश्मन दुश्मन चल रहा है। तो ये वजह भी हो सकता है कि बिल्लो रानी हैप्पी नहीं रहती है, क्योंकि बिल्लो रानी सोच रही होगी मैं तो यहाँ कंटेंट वाला दुश्मनी निभा रही हूँ। तो वहीं पे बिल्लो रानी कहती है कि तुम्हारा बेटा शादी करेगा, मुझे खदेड़ देगा, तुम्हारा बेटा मुझे घर में नहीं रखेगा। तो बिल्लो, तुम्हारे पास तो अपना भी बेटा है, उधर निकल लो। तो टिंगमुंगी ने आज बहुत बड़ी बात कर दी। जो बिल्लो बोलती होगी उसी से सुनी सुना बातें करती है। छोटे बच्चे घर में बड़ों का सुनी सुना बातें करते हैं। इतना बड़ा बातें टिंगमुंगी ने करी है जो उसे नहीं करना चाहिए इस उम्र में। पता नहीं ये लोग बच्चों को क्या क्या सिखाते हैं, हराम लोग। शर्म करो भाई, इतनी छोटी लड़की को ये सब बातें आती है। फाइनली टेढ़े दांत वाला को पता चल गया कि मैं बुढ़ापा में टेढ़ा दांत मेरा सीधा नहीं होगा। हथौड़ा मार मार के तोड़ रहा है बैठ के। कहता है एक गया दूसरा आ जाएगा। बुढ़ा कहेगा। तो वहीं पे बिल्लो रानी, जब उसका बेटा फुरूक जा रहा था, शी वॉज क्राइंग। क्यों रोती हो? तुम्हारी बेटी हर महीना में 10-12 ट्राउजर्स और शर्ट तुम्हें सिला के देती है ना। ट्राउजर्स ही तो पहनती है बिल्लो, ट्राउजर्स और शर्ट सिला के देती है, और खाना पानी देती है, जूती चप्पल ला के देती है, ड्राई फ्रूट्स ला के देती है। फिर किस चीज़ की कमी है घर में? तुम्हें भी तुम्हारा बिल बुढ़ा से नहीं मिलने देती ना। और फिर कलछी चलवाती है किचन में घुसा के, तभी रोती है बिल्लो। तो जब फारूक आया तो सबको दिखाने के मारे, फारूक को दिखाने के मारे बिरयानी बना दी घर में। जैसे फारूक गया तो उसी टाइम तो नहीं बिल्लो को बोल पाएगी ना कि चल अपना जगह ले ले, चलो किचन में अपनी औकात में आ जा। तो फारूक के जाते ही इसने बाहर से बहुत सारा खाना मंगवा लिया गेम के नाम पे। जो गेम बंदा अभी जल्द खेल के हटाए, उन्हें पता है ना कि हमारी ऑडियंस बोर हो जाएंगे, बार बार हमें दौड़े लगाएंगे, जंपे लगाएंगे गोचू के साथ आंगन में। तो गेम के नाम पे और खाना मंगा ली, पकाना ना पड़े। बिल्लो तो पकाएगी नहीं। अभी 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 बेटा गया है समझा बुझा के कि ये बिल्लो रानी है, नॉट योर नौकरानी। ये सराइकियों के यहाँ पे जो लड़के होते हैं वो अपने माओ को, बहनों की लिहाज नहीं करते। जो नज़र आएगा वही बोलेंगे तू यहाँ बैठ के बर्तन मांज रही है, इससे अच्छा हमारे घर चल के बैठ ले। तो ये सब फारूक बोल के ज़रूर गया होगा।
تبھی تو تم بیمار رہتی ہو، دن رات تو کچن میں کھڑی رہتی ہو، وہ لوگ میں تو نظر آتا ہے۔ چلو ہمارے گھر تو یہ تو جائے گی نہیں، اس کے یہاں پہ ڈالرز چھٹ جائے گا نا، تو پکانا نہ پڑے اس لیے گیم پھر سے رکھ لیا ریپیٹ موڈ پہ۔ چلو بھیا کھانا کھاتے باہر، اور سب کو برابر کا حصہ ملے گا، سب کا پیٹ بھرے گا، بلو تم کو نہ بیٹھ کے کھا لینا، اور بچے بھی دوڑے لگائیں گے، وہ بھی کھائیں گے، ہم تو دوڑے لگا کے کھائیں گے۔ تو کھانے سے یاد آیا، گھوچو جس طرح سے ہاتھ لگا کے کھا رہا تھا گندا بندہ، پھر انگلیاں پھر چاٹ کے پھر اگین گھسوڑا ہاتھ آ کے اس میں، یہ کھانا کھائے گا کون پھر؟ تو اتنے میں سوچ لو سٹو کیسی عورت ہے، وہی کھانا پھر کھا لے گی۔ جو لوگ ہفتہ ہفتہ نہاتے نہیں ہیں وہ کھانا سے پہلے ہاتھ خاک دھوتے ہوں گے، یہ تو گل جاتے پانی سے۔ ہم سب کے گھر میں اپنے اپنے ہسبینڈ سے، تو جب کھانے پینے کا دوران میں کوئی کے ہسبینڈ اس سے ہاتھ گھسا کے کھاتا ہوگا، ہم عورتیں ضرور ہاتھ لگا لیتے ہیں پیزا وغیرہ کھانے میں، لیکن ہسبینڈ جو ہے وہ فورک اینڈ نائف لیں گے، وہ طریقے سے سلو آرام آرام سے کھائیں گے۔ ہم لوگوں کی تو جہاز چھوٹ رہی ہوتی ہے، برتن مانجنا، ہالی ہالی کھا کے یہ کرنا، ہالی ہالی کھا کے وہ کرنا ہے۔ باہر بھی جاتے ہیں تو ہمارا وہی روٹین لگا رہتا، مطلب وہی عادت لگی رہتی ہے کہ ہم تو عورت ہیں، ہم ہالی سے تو کھا لیں، ہم نے کون سا فورک اینڈ نائف لے کے یا کھٹر پٹر کرنا ہے، ہمارا کام ہے سیدھا سیدھا آرام سے بیٹھ کے اپنے پیٹ بھر کے کھائے، دنیا دیکھے دیکھے بھاڑ میں جائے، ہے نا۔ تو یہ سٹو عورت کھانا نہیں پکانے کے لیے گیم کو ریپیٹ پہ لگا دی۔ تو جب گھوچو جا رہا تھا، گاڑی نکلا ہے، کیمرہ رک گیا، آگے بیٹھائی ہوئی گے نجو کے، پھر گاڑی دکھا رہے تھے، تو نجو تو آئی تھی، بنا نجو کے تو فاروق کہیں جائے گا نہیں، نجو تو ہے بھائی، لیکن آڈینس کے لیے جو شوٹ کرا گیا ہے فاروق کے جانے والا، اس میں گھوٹالا نظر نہیں آتا کسی کو، صاف نظر آتا، حسینہ بھی ساتھ گئی ہے۔ بیٹا آیا تھا، ماں بالکل اس کے ساتھ نہیں گئی۔ گاؤں میں ایئر کون کہاں سے ملے گا، اٹیچ باتھ روم کہاں سے ملے گا، تو یہ لالچی بڑھیا اپنے اولادوں کو اس لیے اس کے ساتھ نہیں جاتی ہے کیونکہ یہاں عیش و آرام اسے پسند ہے۔ اب بچے غریب ہیں، ماں کے کام میں جاؤ نا، غریب ہو یا امیر، ماں کے لیے تھوڑی نا غریب امیر ہے، ایک ماں کے لیے بچے تو بچے ہوتے ہیں، لیکن یہ بلو غریب اور امیر دیکھ کے جاتی ہے، جو امیر ہے وہاں بلو ٹھسی پڑی رہے گی، اور جو غریب ہے انہیں بلو تاکے گی نہیں۔ وہیں پہ بلو رانی کو ٹھیکہ دیا ہے سٹو نے چنگولا پالنے کو، تو بلو پتہ کیا کرتی ہے، اسے گھی اور شکر پلاتی ہے، کھلاتی نہیں ہے، پلاتی ہے۔ چنگولا نے بولا میں تو اچھے سے کھاتا، وہ تو شکر کر، میں گھی اور شکر اماں نے مجھے پلا دیا تھا، تو چنگولا گھی اور شکر پیے گا، باڈی بلڈر بنے گا۔ تو یہ جو گھی اور شکر ہے نا، روزانہ روزانہ پینا اچھا نہیں ہوتا، یہ کبھی کبھار بندہ کھا لے الگ بات ہے، روزانہ روزانہ صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے، آگے چل کے تمہارا بیٹا صفا کرے گا نا یہ سب حرکتیں جو کروا رہی ہو بڑھیا کو دیکھے، نہ تیرا بیٹا پڑھائی میں آگے، نہ کسی کام میں آگے، نہ بات کرنے میں آگے، کسی بھی کام میں نہیں آگے۔ گھر پہ آیا الیکٹریشین فین بنانے، بیٹا کہتا ہے پلمبر آ گیا فین بنانے، اسے اتنا نہیں پتا ہے کہ الیکٹرک کے کام کرنے والوں کو الیکٹریشین بولتے ہیں، اور پائپ کے کام کرنے والوں کو پلمبر بولتے ہیں، پلمبر پلما کو پلمبا نہیں بولتے، پلما نا، بی کو سائلنٹ کر دو، پلما، تو پلما کو پلمبا پلمبر، او مائی گاڈ۔ تو پائپ بنانے پلم آتا ہے، یہ الیکٹرک کے کام کرنے الیکٹریشین آتا ہے، یہ تو کلاس 1 کے بچے جانتے ہیں، لیکن یہ بھنگا چنگولا بابا اسے نہیں پتا کہ بجلی کے کام کرنے الیکٹریشین آتا ہے، سٹو تو میکینک بولتی ہے سب کو، تو یہ اس گھر میں ایجوکیشن اتنا ہائی لیول پہ کہ پوچھو مت، گھٹنے ٹیک رہا ہوتا ہے ایجوکیشن ان کے چکر میں۔ یہ بلو بڑھیا جو روم لاک کرتی ہے، یہ کس سے ڈرتی ہے، کیا چھپاتی ہے،
तो भाई पूरा घर का खजाना इसी के हाथ में, बिल्लो रानी के। बहुत पहले बताई थी ना सट्टू ने कि अब जब से अम्मी है सारा खजाना अम्मी के पास होता है। उससे पहले गोचू रखता था, तो बिल्लो रानी रूम में खजाना छुपा के रखी है। तो ये बिल्लो बोलती होगी घर में ना चंगुला को कि मुझे तुम्हारे बच्चे देखने हैं। तो बिल्लो ये तो तुम्हें खदेड़ देगा अपने घर से चंगुला, तुम उसके बच्चे कैसे देखोगी? तुम तो मैं कहती हो ना चंगुला शादी करेगा, उसके बेगम हमें खदेड़ देगी, इसलिए मुझे घर चाहिए। तो टिंगमुंगी कहती है अपने भाई से मुझे तुम्हारे बच्चे देखने हैं। अरे टिंगमुंगी, वो तेरा भाई है, ओ तुम उसके दादी वादी तो नहीं हो ना, छोटी हो भी। तो ऐसे बातें वो करते हैं जो मरने वाले होते हैं ना, अरे मैं जल्दी जल्दी शादी कर दूँ, मैं उसके बच्चे देख लूँ। तो ये छोटी लड़की ये सब बातें करती है अपने भाई से कि भाईजान मैंने तुम्हारे बच्चे देखने हैं। ये सब बातें बच्चों के सामने करो ना, फालतू बकवास। अब भाई लड़की ट्रोल होगी सबके हाथे। हम तो इतना आसान से बोल दिए, काफ़ी लोग तो और बड़ी बुरी तरह से बोले होंगे उसको कि ये बुढ़ापा छा गई इसकी जो अभी से बच्चे देखेगी। तो बच्चों के सामने बहुत सोच समझ के बोलना चाहिए ना, या तो ऐसे बातें तब करो जब बच्चे आसपास ही ना हो, बोलते रहे ओ मुस्तफ़ा शादी कर लो, अभी से तुम्हें घी और शक्कर पिला रही हूँ, तुम्हारे बच्चे देख लूँ फिर मैं मर जाऊँगी आराम से। ये बातें तब किया करो। कितनी बेशरम है ये टिंगमुंगी को ना, अभी से जवान कर देगी ये सब बातें सिखा सिखा के। तो आप लोगों ने रखना अपना बहुत सारा ख्याल, दुआ में करना अपनी बहन को बहुत सारा याद। अल्लाह हाफिज़।